नाजरीन आदाब। मुअर्रिखा 6 सितंबर 2023 मुताबिक 19 सफरुल मुज़फ्फर 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि मुल्क के साबिक सदर डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के यौम पैदाइश को पूरा मुल्क यौम असातिज़ा के तौर पर बड़ी अकीदत और लगन के साथ मनाता है। वज़ीर आला आज यौम असातिज़ा के मौके पर लोक भवन में स्टेट टीचर अवार्ड्स के लिए मुंतखब 94 असातिज़ा के एजाज़ में मुनक़िद प्रोग्राम में अपने ख़यालात का इजहार कर रहे थे। इस मौके पर वज़ीर आला ने प्राइमरी स्कूलों के 2,09,000 से ज़्यादा असातिज़ा में टैबलेट तकसीम किए। 18,381 हायर प्राइमरी स्कूलों और कस्तूरबा गांधी गर्ल्स स्कूलों में स्मार्ट लैब कायम करने का अमल शुरू किया और 880 ITC लैब का इफ्तिताह भी किया। मुल्क में एक अहम पेशरफ्त में राष्ट्रपति भवन की जानिब से G20 के मुनक़िद पर मुनक़िदा इशाइये यानी डिनर के लिए अंग्रेजी दावतनामे में इंडिया की जगह भारत लिखने पर एक नई बहस छिड़ गई है। कांग्रेस ने मरकजी हुकूमत पर इल्जाम लगाया है कि उसने इशाइया के जो दावतनामे भिजवाए हैं उन पर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के मकाम पर प्रेसिडेंट ऑफ भारत का इस्तेमाल किया गया है। कांग्रेस के मिस्टर थरूर ने कहा कि हिंदुस्तान को भारत कहने पर कोई आईनी एतराज नहीं है, लेकिन दोनों अल्फाज का इस्तेमाल जारी रखना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी की जानिब से रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा गया है कि G20 समिट के दौरान राष्ट्रपति भवन में होने वाले अशाइया के लिए दावतनामे पर प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा जाना मुल्क के हर एक शख्स के लिए काबिल फख्र लम्हा है। सनातन मजहब से मुताल्लिक तमिलनाडु के वजीर उदयनिधि स्टालिन के मुतनाज़िया बयान पर हंगामा थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब यह मामला सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ तक भी पहुंच गया है। मुल्क की 262 अहम हस्तियों ने उदयनिधि के बयान के खिलाफ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को एक खत लिखा है। खत में कहा गया है कि तमिलनाडु हुकूमत में वजीर उदयनिधि स्टालिन ने हाल ही में जो बयान दिया है वो फिक्र अंगेज है। खत में लिखा गया है कि रियासती हुकूमत ने इस मामले में कार्रवाई से इनकार किया है। ऐसे में हम चीफ जस्टिस से गुजारिश करते हैं कि आप इस मामले में खुद से नोटिस लें और इस तरह के इश्तियाल अंगेज बयान पर कार्रवाई करें। उत्तर प्रदेश के जिला मऊ के घोसी असेंबली नशिस्त पर होने वाले जिमनी इलेक्शन में 49.42% राय दहिंदगान ने अपनी हक रायदही का इस्तेमाल किया है। वोटों की गिनती 8 सितंबर को होगी और उसी दिन नताइज का ऐलान भी किया जाएगा। आज 229 पोलिंग स्टेशनों के 445 पोलिंग बूथ पर राय दहिंदगान ने अपने हक रायदही का इस्तेमाल किया। शफाफ और गैर जानिबदाराना इलेक्शन के इनेकाद के लिए असेंबली को 2 जोन और 27 सेक्टरों में तकसीम किया गया था। पुरअमन वोटिंग के लिए 2 जोनल और 27 सेक्टर मजिस्ट्रेट भी तैनात किए गए थे। इसी के साथ ही 2002 सिक्योरिटी एहलकार भी तैनात किए गए। मजमूई तौर से 4,30,394 राय दहिंदगान में से मर्द वोटरों की तादाद 2,31,545 और खातून वोटरों की तादाद 1,98,840 है, जबकि तीसरी जिन्स के वोटरों की तादाद 10 थी। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को हिदायत की है कि जमीनी सतह पर मुनासिब छानबीन और तस्दीक के बगैर वोटर लिस्ट से किसी भी वोटर का नाम न निकाला जाए। अदालत ने कहा कि वोटर लिस्ट से किसी भी नाम को हज़फ करने से पहले कवायद के मुताबिक वोटर को नोटिस भेजना जरूरी है। सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला उन खबरों के बाद दिया है कि मुल्क भर में बड़े पैमाने पर वोटर लिस्ट से वोटरों के नाम गायब हैं। जिन वोटर्स के नाम वोटर लिस्ट से गायब पाए गए हैं उनमें से ज्यादातर का ताल्लुक अकलियती और महरूम तबकात से है। तमाम मामलात में नाम हटाने से पहले इस बात को यकीनी बनाना होगा कि इस सिलसिले में एक नोटिस जारी किया जाए और उसे वोटर्स को भेजा जाए। उत्तर प्रदेश के शहरी तरक्की और तवानाई के वजीर AK शर्मा ने आज उत्तर प्रदेश पावर कारपोरेशन लिमिटेड और अर्बन बॉडीज डायरेक्टरेट में तमाम पावर डिस्ट्रीब्यूशन कारपोरेशनों के कामों का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने बिजनेस प्लान, रेवेन्यू की वसूली, अर्बन बॉडीज के तवसी शुदा और नए बनाए गए इलाकों में होने वाले बिजली से मुताल्लिक कामों, फीडर्स की ट्रिपिंग को कम करने की हिकमत अमली और बरकी हादिसात को रोकने के लिए की जाने वाली कोशिशों का भी जायजा लिया। उन्होंने कहा कि बिजली जिंदगी की बुनियादी जरूरत बन चुकी है। उन्होंने जोर देकर कहा कि तमाम बिजली कारकुनों को अपने काम के कल्चर और रवैये में तब्दीली लानी चाहिए और सारिफीन को परेशान करने के बजाय फौरी रिलीफ फराहम करने की कोशिश करना चाहिए। रियासती कांग्रेस के सदर अजय राय ने मरकजी वजीर के घर में हुए कत्ल और ट्रेन में खातून कांस्टेबल के साथ बर्बरियत के वाक़े की अदालती तहकीकात का मुतालबा किया। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ पर सवाल करते हुए उन्होंने कहा कि मरकजी वजीर कौशल किशोर के घर पर बिलडोजर कब चलेगा। वो मंगल को रियासती सदर का ओहदा संभालने के बाद पहली मरतबा पार्टी हेडक्वार्टर में सहाफियों से खिताब कर रहे थे। मरकजी वजीर कौशल किशोर के घर में अपने बेटे के पिस्तौल से बीजेपी कारकुन के कत्ल की मजम्मत करते हुए उन्होंने कहा, मरकजी वजीर कौशल किशोर के घर में उनके बेटे के पिस्तौल से बीजेपी कारकुन के कत्ल की मजम्मत करते हुए उन्होंने कहा कि वजीर के घर में शराब
نوشی اور جوا چل رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر نے جھوٹ بولا کہ ان کا بیٹا جائے وقوع پر نہیں بلکہ دہلی میں تھا، جبکہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں اسے وہاں موجود دکھایا گیا ہے۔ سٹی مونٹیسری اسکول میں یوم اساتذہ کے موقع پر ایک ٹیچرز آنر تقریب کانپور روڈ آڈیٹوریم میں منعقد ہوئی، جس میں نائب وزیر اعلیٰ برجیش پاٹھک مہمان خصوصی کے طور پر موجود رہے۔ اس موقع پر سی ایم ایس کے تمام اساتذہ اور کارکنوں کو 1.5 کروڑ روپے کے نقد انعامات اور تحائف سے بھی نوازا گیا۔ مہمان خصوصی برجیش پاٹھک نے کہا کہ بامقصد اور معیاری تعلیم موجودہ وقت کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ سی ایم ایس اساتذہ نے اپنی محنت اور لگن سے اسکول کے ساتھ ساتھ لکھنؤ کا بھی نام روشن کیا ہے۔ سی ایم ایس کے بانی ڈاکٹر جگدیش گاندھی نے اسکول کے اساتذہ سے اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ آج سی ایم ایس جس مقام پر کھڑا ہے اس کا صحرا بلا شبہ اسکول کے اساتذہ اور پرنسپل کو جاتا ہے۔ شعا فاطمہ گرلز انٹر کالج میں یوم اساتذہ کے موقع پر ایک پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر عاصم رضا سیکریٹری شعا فاطمہ ایجوکیشن سوسائٹی نے کہا کہ آج کا زمانہ کمپٹیشن کا ہے۔ ایک اچھا استاد صرف ایک طالب علم کو تربیت نہیں دیتا بلکہ وہ ملک کی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ کالج کے مینیجر ڈاکٹر حسین اصغر کاظمی نے اپنی تقریر میں کہا کہ استاد طالب علم کے اس جوہر کو پہچانتا ہے جسے دوسرے نظر انداز کر دیتے ہیں۔ کالج کے ڈائریکٹر پروفیسر شارب دولوی نے ٹیچرز کو مخاطب کرتے ہوئے انہیں مبارکباد دی اور کہا کہ ٹیچرز پر سب سے بڑی ذمہ داری نئی نسل کی تربیت ہے۔ اسے بغیر گڑائی کا کھیت دے دیا گیا ہے، وہ جس طرح کی کھیتی اس میں کرے گا ویسا ہی پھل نکلے گا۔ انہوں نے کہا کہ اگر اچھا بیج بوئیں گے تو محبت کی خوشبو پھیلے گی۔ شاہین اکیڈمی عیدگاہ لکھنؤ میں یوم اساتذہ کے موقع پر شاہین اکیڈمی کے طلباء و طالبات کو خطاب کرتے ہوئے مولانا خالد رشید فرنگی محلی نے کہا کہ تعلیم و تدریس نہایت مقدس اور معزز پیشہ ہے۔ ہر مذہب، سماج اور معاشرے میں اساتذہ کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ مولانا نے کہا کہ معلم اور مدرس کی حیثیت باپ سے بھی بڑھ کر ہے، کیونکہ باپ اولاد کے لیے دنیا میں آنے کا ذریعہ اور واسطہ ہے، جبکہ استاد بچے کو دنیا برتنے، اچھا انسان اور شہری بننے اور رب کی معرفت جاننے اور خدا کو راضی کرنے کا ذریعہ اور واسطہ بنتے ہیں۔ اسی لیے اساتذہ کرام کا احترام، قدر اور عزت اسی قدر ضروری ہے جتنی اپنے والدین کی۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق عراق کی پاپولر موبلائزیشن نے 40 کے آخری ایام میں کربلا پہنچنے والے لاکھوں زائرین کی خدمت کے لیے صحت سے متعلق الرٹ رہنے کا اعلان کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق الحشد الشعبی میڈیکل اسٹاف کے نائب سربراہ نے 40 کی مشی کے عروج کے دنوں میں داخل ہونے والے لاکھوں زائرین کو سامنے رکھتے ہوئے زائرین کے لیے خدمات کو دوگنا کرنے کا مطالبہ کیا اور زائرین کو زیادہ سے زیادہ خدمات فراہم کرنے کے لیے ان راستوں کے عملے کو بھی بھیجنے کی ہدایت جاری کی جہاں سے اب مشی نہیں ہو رہی، تاکہ کربلا میں لاکھوں زائرین کے لیے صحت کی خدمات بہم پہنچائی جا سکیں اور کوئی بھی صحت کی سہولیات سے محروم نہ رہے۔ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ اور ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی کے درمیان ملاقات کی تاریخ آئندہ 8 ستمبر کو نئی دہلی میں G20 سربراہی اجلاس کے دوران طے کی گئی ہے۔ ڈھاکہ میں بنگلہ دیش کی وزارت خارجہ نے اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کے مجوزہ دورے بنگلہ دیش کے پیش نظر دونوں وزرائے اعظم یعنی شیخ حسینہ اور مودی کے درمیان 8 ستمبر کو ملاقات کی تجویز پیش کی گئی ہے۔ حکومت ہند اور وزیر اعظم مودی کے دفتر نے بھی اس پر اتفاق کیا ہے اور دونوں ممالک کے وزرائے اعظم کے درمیان 8 ستمبر کو ملاقات طے ہے، حالانکہ ابھی ملاقات کے وقت کا اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ دیوار چین میں سوراخ کرنے کے لیے ایک خصوصی مشین کا استعمال کرنے والے 2 افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ چین کے صوبے شانزی میں پولیس نے دیوار کے ایک حصے میں شارٹ کٹ راستہ بنانے کے لیے استعمال ہونے والی مشینری کے نشانات کی جانچ کی۔ یہ دیوار ماضی میں غیر ملکی حملہ آوروں کو روکنے کے لیے چین کے بادشاہوں کی طرف سے تعمیر کی گئی تھی۔ مشتبہ افراد نے پوچھ گچھ کے دوران یہ اعتراف کیا کہ انہوں نے دیوار میں شارٹ کٹ بنا کر علاقے میں سفر کا دورانیہ کم کرنے کے لیے اس مشین کا استعمال کیا تھا۔ چین کے سی سی ٹی وی کے مطابق فی الحال دونوں مشتبہ افراد کو قانون کے مطابق حراست میں لے لیا گیا ہے اور معاملے کی تفتیش کی جا رہی ہے۔ سعودی عرب نے پاکستان میں $25 ارب کی سرمایہ کاری کا اعلان کیا ہے۔ اس سرمایہ کاری کو کانکنی اور زرعی شعبے اور آئی ٹی سیکٹر میں کیے جانے کا امکان ہے۔ پاکستان کے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے اسلام آباد میں صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب اگلے 2 سے 5 سال کے دوران پاکستان میں $25 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا۔ انوار الحق کاکڑ کا کہنا ہے کہ سعودی عرب پاکستان میں کانکنی، زرعی شعبے اور آئی ٹی سیکٹر میں سرمایہ کاری کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ سعودی سرمایہ کاری سے ملک میں غیر ملکی سرمایہ کاری میں اضافہ ہوگا۔
सूडानी ज़राए के हवाले से फ्रांसीसी टीवी चैनल 24 की रिपोर्ट के मुताबिक सूडान के दारुल-हुकूमत खुर्तूम के शुमाल मगरिब में वाक़ एक मकान पर मार्टर गोला गिरने के नतीजे में 5 अफराद हलाक हो गए। इस रिपोर्ट के मुताबिक खुर्तूम के जनूब में एक रिहायशी इलाके पर होने वाले हवाई हमले में हलाक होने वालों की तादाद 20 हो गई है। सूडान में मुज़ाहिमती कमेटियों ने एक रिपोर्ट में ऐलान किया है कि खुर्तूम के एक अस्पताल में पोस्टमार्टम रूम में 11 लाश मौजूद हैं, जिनमें एक औरत और 2 बच्चों की लाशें भी शामिल हैं। उधर शुमाली खुर्तूम में भी हमले होने की रिपोर्ट मिली है। यह ऐसी हालत में है कि सूडान में 15 अप्रैल को इक़्तिदार की जंग के तहत इन झड़पों का सिलसिला शुरू हुआ, जबकि बैनुल-अक़वामी कोशिशों से कई बार जंगबंदी का ऐलान भी किया गया, लेकिन दोनों ही फरीक एक दूसरे पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्जाम लगाते रहे और कोई खातिरख्वाह नतीजा नहीं निकला। नामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।